Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and good evening. जी बिल्कुल हमारे और आपके मिलने का टाइम, इसी वक्त इसी दिन हम मिलते हैं आपसे शो टीम ऑफ टू टी टॉक में। आप लोग बताएं कि कैसे हैं, ठीक है? आपसे खैरियत तफसील से पूछेंगे हम। इस वक्त हम आपको बताएं कि शो टीम ऑफ टू टी टॉक के में मिलने का टाइम है हमारे और आपके, इसीलिए हम आपके सामने हाजिर हुए हैं। और इंशाअल्लाह ताला आज एक खूबसूरत प्रोग्राम आपकी नज़र होगा जिसमें आपको नॉलेज भी मिलेगी, खबरें भी मिलेंगी और बहुत सारी बातें होंगी और चाय भी पीते चले जाएंगे। तो जनाब हम आ चुके हैं आपके सामने शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर। हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपसे प्यार करने वाले और शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपकी खिदमत में हाजिर हो चुकी है और हम आपसे कहेंगे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। तो आइए चाय पे बातें करते हैं। चाय पे बातें करने का तो मजा आपको पता ही है कि कैसा है। हम बहुत बातें कर चुके हैं इस पर, लेकिन फिर यही कहेंगे कि कितनी भी कर लें वो कम है। शायद अल्लाह ने चाय इसलिए बनाई थी हम अपने दिल की बातें आपसे कर सकें, हम रिलैक्स हो सकें, जो दिलो दिमाग पर हो चाय के कप के साथ बैठे एक दूसरे से शेयर करें और पुरसुकून हो जाए। ऐसे ही है, हैं? क्या कहेंगे आप? सही है? बिल्कुल प्रोग्राम बहुत खूबसूरत होगा, लेकिन आपको ये बताएं कि खूबसूरत कामयाब इवेंट्स बाय टीम ऑफ टू, यानी कि अहमद एंड शहला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू की जानिब से हुआ और जबरदस्त नंबर 1 प्रोग्राम ऑफ द ईयर ऑफ द वर्ल्ड, क्योंकि 12 दिन का ईद फेस्टिवल था। अब हम आपसे कहेंगे ईद मुबारक, क्योंकि हमारी और आपकी मुलाकात आज हो रही है और हर दिन हर रात ईद है अगर हम खुश हैं और हम मिलते रहते हैं। क्या ख्याल है? सही कह रहे हैं ना? तो ईद मुबारक वंस अगेन एंड आई होप कि सबकी ईद बहुत अच्छी गुजरी हो और खुशियों भरी रही हो और अल्लाह करे कि सारा साल हमारा इसी तरह खुशियों भरा और ईद की तरह हो और हम हर दिन को सेलिब्रेट करें इंशाल्लाह। आमीन सुम आमीन। बातें बहुत सी करने को हैं, लेकिन मुझे पता है कि अहमद भी आपसे आमना सामना करना चाह रहे हैं हमेशा की तरह से, तो हम उनकी बेचैनी को खत्म कर देते हैं और आपके सामने लाते हैं। जी अहमद, वेलकम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब एंड गुड इवनिंग, ब्यूटीफुल इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? जनाब खुदा के फजल करम से सब खैरियत है। यहाँ पर आप पूछ रहे हैं तो, और आपसे पूछा हमने कि आप कैसे हैं, तो हमें भी जवाब दीजिएगा, टेक्स्ट कीजिए, ईमेल कीजिए, या इस वक्त लाइव हमारे तो यू कैन कम लाइव विद अस। यस, जस्ट गिव अस अ कॉल एट 647-273-2393. दैट्स आवर स्टूडियोज नंबर एंड यू आर वाचिंग शो टीम ऑफ टू टी टॉक। जमाने से आपकी खिदमत में ये शो पेश किया जा रहा है और सोशल मीडिया जब से है तो बात ही और है। पूरी दुनिया हमें देखती है, हमें कॉल करती है, हमसे गुफ्तगू होती है, चिट चैट होती है, बहुत अच्छा लगता है। टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं लोग और बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें कामयाबी बख्शी। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ईद फेस्टिवल 24 was a huge success. Overseas stalls, local stalls, within the country stalls and from states. इसी तरह से बेशुमार लोगों की शमूलियत जो कि न सिर्फ ये कि लोकली बल्कि कुछ फैमिलीज जो थी स्टेट से, डिफरेंट प्रोविंसेस से, एक दो फैमिलीज जो कि छुट्टियाँ मनाने आई थी और इसी गरज से आई कि ईद फेस्टिवल में शामिल हो। बहुत शुक्रिया आपका ओवरसीज से आने वाला। वैसे कि आप सब ने मिलजुल करके इस साल भी हमें वो इज्जत बख्शी कि हम सोच नहीं सकते।
बहरहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जितने हमारे वेंडर्स, स्पॉन्सर्स, विजिटर्स और जितने भी हमारे गेस्ट्स, फैमिलीज, फ्रेंड्स, मैं कहता हूँ कि डिफरेंट कम्युनिटीज़, हमारा ये मिशन कामयाब हुआ जब से हमने शुरू किया फेस्टिवल का नाम लगाना मेले की जगह। हमने इसकी इब्तिदा की फेस्टिवल का नाम जोड़ करके, और देखिए कि माशाल्लाह दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के लोगों ने हमें ज्वाइन किया और हमारे साथ शमूलियत इख्तियार की। बहुत शुक्रिया आप सबका। सो नाइस ऑफ यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग अस एट वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ईद फेस्टिवल 2024 at Maple Banquet Hall, Mississauga. Success was because of you. And inshallah, success was also because of your dua. Allah Ta'ala आप लोगों को खुश नसीब फरमाए और इसी तरह से हम आपकी खिदमत करते चले जाएं। इंशाल्लाह बकरीद में भी जो आने वाली है ईद, जिसको बड़ी ईद भी कहा जाता है, उसकी तैयारियां ज़ोर शोर से हैं और इंशाल्लाह आप ही लोगों की वजह से कामयाबी होगी। तो शैला, मैं आपकी तरफ मुतवज्जह हूँ कि हमें बहुत से लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, कुछ पैगाम भी हैं, मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा। जी बिल्कुल। और इसी तरह से फिर मैं ये कहूँगा, थैंक यू so very much for Yes. joining us at Show Team of Two, and also thank you so very much for joining us at World's Largest Eid Festival 2024 at Maple Banquet Hall, Mississauga. Thank you. थैंक यू सो मच। जी शाला, जैसे मैंने जी। आपसे कहा था कि बहुत से लोगों ने हमें ज्वाइन कर लिया है। सबसे अच्छा। पहले शेख मोहम्मद इकबाल साहब ने हमें ज्वाइन किया है। वेलकम। उसके बाद सबा अहमद साहबा। ओह सलाम, थैंक यू पूछ रहे सबा। थे कैसे हैं? बिल्कुल ठीक है, एंड वाज वेरी नाइस मीटिंग यू एट द इवेंट। थैंक यू सो मच। यही मैं कहती हूँ कि जितने लोग भी हमें देखते और सुनते हैं, और जब वो आए हमारे इवेंट में, तो जरूर हमें बताएं कि वो हमारे शो टीम ऑफ टू टी टॉक के साथी हैं। थैंक यू। और सबा अहमद कह रही है, congratulations on your wonderful successful world's largest Eid festival. Thank you so very much, so nice of you. और कह रही है, हमारी बातों पे कह रही है आमीन सुम आमीन। और कह रही है कि समा अहमद साहब कह रही हैं कि also she's saying that looking forward to see you on Bakra Eid Eid festival. वेरी ट्रू। Inshallah. वी आर टू। इंशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह कह रही हैं, हमारी बातों पर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत यही दुआएं हैं जिनके हम मुंतजिर रहते हैं, और अल्लाह ताला का फजल करम है कि आप लोग हमें हमेशा दुआओं में याद रखते हैं। वेरी ब्यूटीफुल मोहम्मद लेडी। तुफैल हुसैन Paraj is also watching. Thank you. Karen looking forward to, of course, जैसे मैंने पढ़ के बताया कि वो she's looking forward to for the Bakra Eid. गुलाम नबी साहब माशाल्लाह हमारे रियल एस्टेट साथी, वो भी आए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा। और बहुत बहुत शुक्रिया। सबा अहमद कह रही है, थैंक यू शैला जी, नाइस टू मीट यू टू। नाइस। Of course. Was nice meeting you too, Yes. and was a happy moment for me कि हम शो टीम ऑफ टू टी टॉक के साथी हैं। मेरे बहुत प्यारे और बहुत ही मकबूल जर्नलिस्ट और बहुत ही इंटेलिजेंट जनाब मोहम्मद नदीम साहब आ चुके हैं। हाँ, और माशाल्लाह। रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ आपसे भी कि अगर आप देख रहे हैं तो आप तो हमें कुछ सुना भी दीजिएगा अपने अल्फाज में। You're very ईद के welcome. बारे में जो कुछ कहना चाहें आप, मोस्ट वेलकम। और जो भी आपके जहन में ख्यालात हो, इजहार करना चाहें, तो ये प्लेटफॉर्म है आपके लिए। नदीम साहब, मोस्ट वेलकम। Our studios number is 647-273-2393। आपकी आवाज़ हमारे लिए बहुत जो है अहमियत रखती है। और सबा अहमद कह रही हैं, my son is watching for your Laddu festival. That is, Waiting the hall for is Laddu also, festival. the hall is already booked for that. Yes. And we are looking forward to, और इंशाल्लाह आपसे इस सिलसिले में भी गुफ्तगू होगी। And we are looking forward to, Actually, इंशाल्लाह we will definitely. I have a request कि जितने लोग भी शामिल होना चाहते हैं, वो हमें कॉल करके मैसेज, हमें टेक्स्ट मैसेज करें। चाहे कॉल ना कर सकें तो ना करें, लेकिन टेक्स्ट मैसेज करें कि वो Email वहां करें, आएंगे text करें। और कितने लोग आएंगे जब हमारा पाकिस्तान का फेस्टिवल होगा। और शेयर कीजिए। हाँ। अपने इंस्टाग्राम है आपका, जो है बहुत से चैनल्स हैं, जिस तरह के टिकटॉक जी। है,
اور اس طرح بالکل سے ہر جگہ اس کو شیئر کریں، اپنے گروپس میں آپ اس کو ہاں شیئر کریں تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ پذیرائی ملے. بہت شکریہ. تو شیلا جی یہ تو دیکھیے ہمارے شو شروع کرتے ہی ہمارے جو مہربان ماشاء اللہ قدردان جو آئے اور ہم ان کے بہت بڑے قدردان ہیں اور یہی ہمارے لیے بہت بڑا اثاثہ ہے یہ. بالکل. بہت شکریہ. جی جی کیا کہیں گے آپ؟ بس جناب ہم 11 ڈگری ٹیمپریچر میں ہیں اس وقت. اچھا اسٹوڈیو کے باہر یہی ٹیمپریچر ہے اور محسوس بھی وہی ہو رہا ہے. لیکن تو میں یہی کہوں گی کہ سچا ٹیمپریچر ہے اس وقت. لیکن شیلا آپ نے ایک بات بڑی غلط کہی ہے کہ اس کیا غلط ٹیمپریچر میں ہم ہیں. ٹیمپریچر تو باہر کا بتا رہے، گھر یہ جو اسٹوڈیو کا ٹیمپریچر ہے نا وہ 120 ہے. اسٹوڈیو تو ہم اس وقت جو ہے ایکچولی 20-21 ڈگری کے اندر میں ہیں. ہاں وی آر ناٹ ان 11 ڈگری سینٹیگریڈ. ہم ہمیشہ باہر کی بات کرتے ہیں اور گھر کا ٹیمپریچر چینج نہیں ہوتا. وہ سب کے گھر کا ایک ٹیمپریچر رہتا ہے ہمیشہ ونٹر میں جب ایکسپٹ کر لیجیے کہ میں نے آپ کی تھوڑی سی ہاں نہیں ایکچولی آئیڈیا از دس کہ ہاں آئی نو یو کین ڈو دیٹ نو پرابلم یو آر الاؤڈ ٹو ڈو دیٹ. جی جناب تو 11 ڈگری ٹیمپریچر اور فیلز لائک 11 ہے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے اسی لیے میں ضرور بتاتی ہوں کہ محسوس بھی 11 ڈگری ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ جو ہوا بھی ہے نا وہ بھی نہیں ہے 4 کلومیٹر پر آور اور ساؤتھ ایسٹ ہے یعنی کہ بڑی سیٹلڈ اینڈ ویسے ہے. ہلکی سی ہوا ایون میں بھی فیل بھی نہ ہو رہی ہو اس قسم کی ہوا ہے کیونکہ جو ڈائریکشن ہے ہوا کی وہ اس طرح ہے. اچھا اب ہم جو ہے نا وہ یہ کرتے ہیں کہ کیا کہنا چاہیے دوسرے دن کو دیکھتے ہیں احمد کہ دوسرے دن میں ہمارے پاس کیا ویدر ہوتا ہے تو ہم اس پہ خوشیاں مناتے ہیں. تو فرائیڈے کو بارش ضرور ہے لیکن آفٹرنون میں ہماری ملاقات سورج سے بھی ہو جائے گی تو لہٰذا ہیپی بی پازیٹیو آلویز. کیا خیال ہے؟ بی پازیٹیو آلویز. چائے پہ بلاتے ہیں آپ کو احمد انشاءاللہ جعفری دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو. شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک لے کر آتے ہیں آپ کے لیے اور تھوڑے ہی عرصے میں کیا کہنا چاہیے 2 دن پہلے 3 دن پہلے ہم نے ورلڈز لارجسٹ عید فیسٹیول کو کمپلیٹ کیا اور ماشاءاللہ جتنے بھی ہمارے وینڈرز تھے ایگزیبیشن کرنے والے تھے اسپانسرز تھے ان سب نے بڑی خوشی اس فیسٹیول کو کمپلیٹ کیا. اور بہت اچھی بات کی ہے آپ نے. جی بالکل اچھا لگتا ہے جب آپ ہم سے ایگری ہوتے ہیں ہے نا. اچھا ایک ہم لوگ جو ہے نا آج یہ بتا دیں میں پوچھنا چاہتی ہوں کس کے گھر میں ٹماٹر ہے اور کوئی گھر بھی ایسا نہیں ہوگا جہاں ٹماٹر نہیں ہوگا. موسٹلی مے بی 0.1% ایسا ہوگا کہ ٹماٹر نہیں ہوگا گھر میں. تو بتاؤں گی آپ کو کہ ٹماٹر آپ کے لیے کیا ہے اسپیشلی خواتین. سمجھ گئے ہوں گے آپ کہ آج بیوٹی سیشن بھی ہونے والا ہے ہمارا شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک میں. بہرحال ایک خبر کو شیئر کروں گی کیونکہ ایک دم سے رائل فیملی کو میں فالو کرتی ہوں ان کی جو نیوز چل رہی ہوتی ہے کیونکہ بہت لوگوں کا انٹرسٹ ہے اس میں اور دے لیو لائک اے فیملی ایک نارمل فیملی کی طرح. تو اس میں پرنس ولیم جو ہے وہ آج کل اپنی تمام ڈیوٹیز جو ایون کنگ چارلز کی تھیں وہ بھی جو ہے پوری کر رہے ہیں. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ کافی ڈسٹربنس ہوئی فیملی میں اور جیسا کہ 2 کلوز فیملی ممبرز کو کینسر ڈائگنوز ہو گیا ہے سیم ٹائم پر. تو اس سے 1 مہینے کے بعد وہ اپنی ڈیوٹیز پر واپس آئے ہیں اور بہت ہمبل طریقے سے اور مسکرا کر جو ہے نا وہ اپنی تمام ڈیوٹیز اور لوگوں سے مل رہے ہیں. تو اس کے لیے یہ کہا یہ جا رہا ہے جو رائل فیملی کے جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں نا پھر ان سے بات کی جاتی ہے. تو جب ان سے بات کی گئی تو انہوں نے جو رائل فیملی کے کورسپونڈنٹ کیمرن واکر ہیں انہوں نے یہ کہا کہ تھنگس گوئنگ ٹو دا رائٹ ڈائریکشن. آف کورس انسان چلتا ہے اپنے فلو کے ساتھ لیکن جی بی نیوز ہوسٹ ٹام ہاروڈ جو ہے نا انہوں نے ان سے پوچھا کہ ہاؤ دا پرنسس آف ویلز واز ہولڈنگ اپ ہے نا. تو اینڈ ہاؤ از ہی ود ان ہم سیلف مطلب خود بھی کیسے نظر آ رہے ہیں وہ. تو اس میں فالوئنگ ہم ہز ڈیڈ اینڈ وائف کینسر. تو اس کے پر انہوں نے جواب یہ کیمرن نے یہ جواب دیا کہ رسپونڈڈ کہ آئی تھنک اٹس ویری ایزی ٹو پٹ بریو فیس آن ہے نا.
एंड प्रिंस विलियम को जब आप देखते हैं ना तो वो लगता है कि वो हालात के साथ बहुत जल्दी एडजस्ट हो जाते हैं. मुझे ऐसा लगता है अहमद के प्रिंसेस डायना के बाद जो मोस्ट पॉपुलैरिटी की जो एक हाइट थी वो हमें जब मिलेगी, वो जो है ना वो अब मिलेगी प्रिंस विलियम को, है ना. ऐसा है क्योंकि उनकी बातें बहुत अच्छी हैं, गरीबों का बहुत दिल है जैसे उनकी माँ का था, और इस तरह से तो वो कुछ पॉपुलैरिटी उनकी बढ़ भी रही है और लोग उनको पसंद भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए हैं वो अपनी तमाम ड्यूटीज़ में. तो जो भी काम है उनकी जिम्मेदारी है, लेकिन फेस से वो हमेशा खुश और मुतमईन और वैसे नजर आएंगे. वो क्यों कर रहे हैं? वो अवाम के लिए कर रहे हैं ताकि लोग जो है उनको देख के सैड ना हो या उनकी फीलिंग्स लोगों में नहीं आए. तो मैं ये बात इसलिए शेयर कर रही हूँ अहमद कि देखिए बाज लोग ऐसे होते हैं कि कुछ भी थोड़ा सा भी होता है ना तो उसको बहुत ज्यादा अपने ऊपर ले लेते हैं, फिर उनके चेहरे से, उनके उठने बैठने से, उनके बात करने से, खाने पीने से, पहनने ओढ़ने से उनकी सैडनेस जाहिर होती है. काबू नहीं होता इसके ऊपर, हर एक की अपनी एक नेचर होती है, उनकी सैडनेस जाहिर होती है. तो लेकिन हमें ऑफ कोर्स कुछ पर्सनालिटीज, कुछ लोगों के बिहेवियर ऐसे होते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि बैकग्राउंड में क्या चल रहा है उनके, है ना. जनाब सबा अहमद कह रही थी कि स्किन के लिए, हाँ हाँ, उसके बाद कह रही टोमेटो की रेमेडी शेयर होगी. हाँ, आप करना चाहती हैं तो आप भी कर सकती हैं. ये नंबर यहाँ लिखा हुआ है, कोई रेमेडी ठीक है. आज टोमेटो जो है वो हमारे 647-273-2393 is our studios number. अच्छा, एक चीज हुई कि अभी मैं कुछ दूध जलेबी खा रहा था स्टूडियो में आने से पहले और उसकी कुछ एक आध बाइट्स रह गई थी और वो आप लोगों ने देख लिया होगा. मैंने गुस्ताखी की आप लोगों के सामने, खा दूं, माफी चाहता हूँ. वो गुस्ताखी इसलिए होती है कि समटाइम्स ये पता नहीं होता कि कैमरा उधर है. लेकिन कोई बात नहीं, चलती है, ये सब घर की बातें हैं. चलती है. घर की बातें हैं और इससे लगता है कि वी ऑल आर वन, है ना. अच्छा, हम जो बात कर रहे थे इसको कंप्लीट करते हैं, फिर हम अपनी ब्रेक पे जाएंगे, है ना. और थोड़ा सा दिखाएंगे हमारी कामयाबी का जो झंडा दोबारा गड़ा है वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ईद फेस्टिवल में, वो कितना हसीन गुजरा है, खूबसूरत गुजरा है. तमाम वेंडर्स का शुक्रिया वंस अगेन जो इतनी दूर दूर से आए. अहमद ने आपको बताया इवन हमारे स्पॉन्सर्स फ्रॉम पाकिस्तान थे, तो उनका भी बहुत शुक्रिया. तो मैं ये बात कह रही थी अहमद कि देखिए जो लोग ये करते हैं ना कि अपने आप की फीलिंग्स को छुपा लेते हैं, अपनी सैडनेस को छुपा लेते हैं, इसका मतलब है कि वो लोग, इसका मतलब ये है कि वो लोग जो है ना वो दूसरे लोगों से प्यार करते हैं. मुझे ऐसा लगता है ना, कि वो अपनी चीजों को बिल्कुल पीछे कर देते हैं और दूसरों के लिए हंसते और मुस्कुराते हैं. बहुत तो बड़े दिल गुर्दे का बहुत काम बड़े है दिल गुर्दे और का ऐसे काम है. लोगों की मैं बड़ी कदर करता हूँ. हाँ. आई नो मेनी ऑफ दोस इस तरह के. हाँ. कम्युनिटी में मिलना जुलना रहता है. और बहरहाल परवरदिगार आलम सबके मसाइल, परेशानियां, दुख दर्द, बीमारियां दूर फरमाए. आमीन सुम्मा आमीन. आमीन सुम्मा आमीन. तो ये एक शहजादे होकर भी इनको लोगों का ख्याल है कि वो अपने आप को उसी तरह नॉर्मल तरीके से रख रहे हैं, क्योंकि एक ही घर में दो जी जान आपके हों और दोनों को कैंसर डायग्नोस हो तो ये एक बहुत बड़ा डिजास्टर होता है फैमिली के ऊपर, दिलों के ऊपर, दिमागों के ऊपर. तो आई मीन जस्ट मुझे ये बात पसंद आई थी और मैंने सोचा कि मैं शेयर करूं, जो कि दूसरों के भी काम आए. तो हमें सेल्फिश नहीं होना चाहिए कभी, हमें दूसरों के ख्याल के साथ जीना सीखना चाहिए, है ना. अहमद हम चलते हैं ब्रेक की तरफ, उसके बाद फिर हम बहुत सारी बातें करेंगे. So we'll be right back. The tea will just for you. The tea will just for you. The tea will just for you.
Buying a house or selling a house? The team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold. We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold. I'm dealing with an offer on our listing today. Sold. And of course, every day has its ups. Sold. And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. It's the world's largest Eid festival, as you can see here. Lots of crowd here, mashallah, lots of people, and everybody's having fun. And we are celebrating our Chandrat here at Maple Banquet Hall, Mississauga. World's largest Eid festival by Ahmed and Shahla Jafri, the team of two, just for you. The boss. Mashallah, mashallah. Thank you. Excuse me. Yeah, please. We are here at Maple Banquet Hall, Mississauga. Right, alhamdulillah, कैसे हैं आप? Thank you so much. It's very good to be here. Thank you so much. Love you guys. Come with the family. Yes, The family yes. Thank you. Oh yeah. Alhamdulillah. Thank you for coming. Thank you. Taza. Yes. Kufi. Toys. Look at the toy city.
On the left side, left side the room see. Okay? I think we're heading out. This is our movie court. I cut it out already. Assalamualaikum. कैसे हो सर? अल्हम्दुलिल्लाह आप बताइए। तारुफ कहा था आपकी आपकी वाइफ का ये पाकिस्तान से आई विजिट पर। इंशाअल्लाह। मैंने कहा भाई हर साल ये करवाते हैं हम। 24 साल। जुनैद ये भी आर्टिस्ट हैं। माशाअल्लाह। शमशेर मलिक नाम सुना होगा, फिटी में काम किया है। माशाअल्लाह। जी। Very nice meeting you. And I'll give you my time. Inshallah we'll be in touch. Thank you so much. Thank you so much. आज ये पूजा रहेगा इंशाल्लाह we'll be in touch. Thank you. Thank you. रियल एस्टेट में भी काम करते हैं। The big office 30 years. घर वर बेचना खरीदना हो। Everything, yeah. Hi, Rubab. बहुत शुक्रिया आने का सर। थैंक यू वेरी मच। बस आपका लगा हुआ है तो आना तो पड़ता ही है। थैंक यू सो मच। थैंक यू। जी बिल्कुल, देखिए आपने क्या रौनक थी, और बस इतने दिनों की रौनक हमने कैप्चर की है आपके लिए। जनाब सबा अहमद साहबा के बाद जनाब मुनिया महनूर आ चुकी हैं, और उसके साथ साथ जूई AQ वो भी आ चुकी हैं। थैंक यू। और उसके बाद एप्पल स्टिच। थैंक यू। उसके बाद गजाला अजीज, और हमारी बहुत प्यारी आंटी लीजा आंटी देख रही है, पैगाम आप देना चाहती है। लीजा आंटी आप कॉल करना चाहती हैं, मोस्ट वेलकम। यू कैन डायल एट 647-273-2393, और आपकी आवाज हमारे स्टूडियो में गूंजेगी और पूरी दुनिया सुनेगी। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही होगा। और जनाब गैस प्राइसेस 14 सेंट्स अप आज। बिल्कुल ये क्या हो गया,
ایک اور دھماکہ برا والا ہو گیا تمام پبلک کے اوپر، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی وہ موسم اور ویدر چینج کی وجہ سے یہ ہوا ہے. کیا مطلب ہے آپ لوگوں کا؟ میں سر وہ تو ہمیشہ چینج ہوتا ہے، گرمی سے سردی، سردی سے گرمی چلتی ہے، لیکن یہ ظلم جو ڈھایا جا رہا ہے عام پبلک پر، کہ یہ چند لوگوں کے ہاتھ میں سارا کھیل ہے جی پوری دنیا میں، جی اور یہی لوگ ہیں جو کہ پوری دنیا میں تباہی مچائے ہوئے ہیں. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کل تک کیا تھی پرائز، اب 14 سینٹ ایک دم سے آپ بڑھا دیں گے. 14 آپ یہ سینٹ. مجھے ٹرک ڈرائیورز ہیں، ٹیکسی ڈرائیورز ہیں، ڈلیوری والے ہیں جن کی چھوٹی چھوٹی کاریں ہیں اور ان کے اوپر ڈلیوری کرتے ہیں بیچارے، ان کی لیونگ یہ ہے. لیکن آپ یہ مجھے بتائیے کہ کیا ان کی تنخواہ میں اضافہ ہو رہا ہے؟ دس از گورنمنٹ کو ہمارے دیکھنا چاہیے چیزوں کو، دیکھتی ہے لیکن میری سمجھ سے باہر ہے کہ why can't they control these things just like that؟ تو گورنمنٹ ہی کر رہی ہے یہ، وہ کیسے کنٹرول کریں گے؟ وہ تو کرنا چاہ رہے ہیں یہ احمد، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں پہلے اپنے گھر کو دیکھنا چاہیے، کیا مجبوری ہے، کیوں ایسا ہے، پھر باہر دیکھنا چاہیے کہ کہاں کیا ہے، کس کو کون کس کے ساتھ کیا کر رہا ہے. پہلے ہمیں اپنے گھر کو دیکھنا. میری صرف ایک ریکویسٹ ہے کہ پہلے آپ اپنی عوام کو دیکھیں، ان کے مسئلوں کو حل کرنا پہ سوچیں اور اس پہ عمل کریں، تاکہ آف کورس ہم ووٹ دیتے ہیں، ہم اس لیے ووٹ دیتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمارا خیال کریں گے، اور یہ بہت دل دکھانے والی بات ہوتی ہے. اور آج جو یہ چینج آیا ہے، یعنی کہ اب 1.79 اس پرائز ہو گئی ہے، جو گھروں میں لوگ آورلی ویجز پہ کام کرتے ہیں ان کے لیے تو بہت بڑا یہ ایک مشکل وقت آ گیا ہے احمد، کہ آپ کو گیس جو ہے نا اس کے بغیر گزر بھی نہیں ہے. کل ہی کی بات ہے، میں گروسری لے کے آیا، شالا نے چند چیزیں مجھے دکھائی، اور کچھ میں اپنی پسند سے بھی لے آیا تھا. میں اکثر ایسا تو ڈانٹ کھا لیتا ہوں لیکن لے آتا ہوں میں، تو اتنی سی چیزیں، اتنے سارے ڈالر. میں نے کہا میں کیا کروں. اچھا یہ ڈانٹ کھانے والی بات کیا تھی مجھے بتائیے. کیوں لے آئے؟ ہاں یہ ڈانٹ نہیں ہوتی، ہاں یہ بجٹ ہوتا ہے. آپ کے گھر میں بھی ایسا پتہ کیا ہوتا ہے؟ چلیے اچھا بجٹ نہیں بجٹ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کے احمد کی میں ایک بات بتاؤں، he loves me a lot. ڈانٹ کی بجائے بجاٹ. ہاں he loves me a lot. تو اب یہ کہ اورنجز مجھے بہت پسند ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ جب بھی جاتے ہیں نا، جہاں کے جیسے انڈیا کے اورنجز ہیں، پاکستان کے ہیں، فلوریڈا کے، ہر قسم کے اورنجز ایسے بنچ اٹھا کے اور وہ لے آتے ہیں اور کہتے ہیں بھائی تمہیں پسند ہے اس لیے میں لے آتا ہوں. مجھے پسند ہے، مجھے فریش چاہیے. اب وہ اتنے سارے تو میں ختم نہیں کر سکتی. نہیں اس کے علاوہ میں انار لے آتا ہوں، انار مجھے بہت پسند ہے، بہت مقوی چیزیں لاتا ہوں میں، اور واقعی جس کو کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے کتنے کا ایک آتا ہے. بھائی میں نے کہا میں توڑ سے زیادہ لے آیا. نہیں احمد یہ کیا بات ہے، میں نے یہ نہیں کہا کتنے کا ایک آتا ہے، میں نے کہا کہ آپ نا فروٹ، بیکاز آف کورس آئی ایم ڈائبیٹک، تو مجھے فروٹ بھی دیکھ کے کھانا پڑتا ہے. آئی لو فروٹ، میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں، غور سے سنیے. اچھا یہ گھر کی بات ہے؟ نہیں گھر کی بات کے علاوہ میں ایک بات آپ کو بتاؤں. شاید بہت سہمی ڈری رہتی ہے کہ دیکھیں یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا. ڈائبیٹک ڈیفینیٹلی ہر ایک کو احتیاط کرنی چاہیے، اینڈ شی از کنٹرولنگ ویری ویل. میری اپنی میں نے ایک اسٹڈی کی تھی اور میں نے اس کو بڑے غور سے دیکھا، پڑھا، سنا اور سب کچھ میں نے اس کے لیے معلومات اکٹھی کی. انہوں نے کہا کہ جو فروٹس ہوتے ہیں اس میں اس سے اتنا نقصان نہیں ہوتا، آپ کھائیں. اچھا میں نے ان کو صبح جو اسمودی کھاتے ہیں اس میں ڈفرینٹ فروٹس ہوتے ہیں، بنا کے ان کو دیتا ہوں میں، اور اس کو کرے اتنے سارا. یہ کئی دنوں سے میں نے ان کو دیا، کئی دنوں کے اندر میں نے کہا اب آپ اپنا چیک کیجیے اپنا بلڈ شوگر. Now you tell. اس سے پہلے جب یہ انکار کرتی رہی، یہ کافی دنوں کی بات بتا رہا ہوں، سمجھ لیں کہ پورا ایکسپیریمنٹ میں نے ایک طرح سے کیا، مہینہ 1.5 مہینہ. میں نے ان کو کہا کہ یہ کھائیں آپ، زبردستی ان کو کھلاتا رہا میں اچھی طرح سے، ہر فروٹ ماشاءاللہ جو بھی موسم، آم ہے، اسٹرابیری ہے، اور تربوز، خربوزہ، یو نیم اٹ، انار ہے اس کے ساتھ ساتھ، اور اچھی طرح سے میں ان کو کھلانے کا کھاؤ صبح کے وقت. اب یقین کریں کچھ دن گزرے، کچھ ویکس گزرے، میں نے کہا یہ چیک، اس سے پہلے انہوں نے چیک کیا تھا، ان کا تھوڑا سا ہائی تھا، بالکل کنٹرول تھا تھوڑا سا لیکن ہائی. اب ان سے آپ پوچھیں کہ ان کا ماشاءاللہ ان سب کے باوجود، ایک تو ان میں تازگی دیکھ رہا ہوں، فریشنس دیکھ رہا ہوں میں، اور ان کا یہاں شوگر لیول جو تھا
ढाई कम था. So what is this? I did prove it to her. जी. Am I right or wrong? डॉक्टर अहमद जाफरी, Yeah, whatever. हकीम अहमद नहीं जाफरी. ये सब तो ठीक है. हाँ, ऐसा तो हुआ कि फॉर्चुनेटली मेरा अल्हम्दुलिल्लाह. ब्लड शुगर लेवल बहुत अच्छा था. बहरहाल तो हम टमाटर पे बात कर रहे थे, सुर्ख रंग के अच्छा जो जनाब, टमाटर. हमें अच्छा सरबजीत अहमद बात. सारा मसूद ने भी हमें ज्वाइन किया है. अच्छा शुक्रिया अच्छा. आपका. थैंक यू सारा, थैंक यू. So nice, so nice. सो नाइस ऑफ यू. पता है क्या, जब आप लोग हमें ज्वाइन करते हैं या आप हमें कोई मैसेज लिखते हैं तो कोशिश तो हमारी होती है कि हर मैसेज अहमद पढ़ें और मैं सुनूं, क्योंकि वो स्क्रीन अहमद के पास है जिस पे मैसेजेस नजर आते हैं. तो मुझे अच्छा लगता है कि लोग हमसे क्या बात कर रहे हैं, लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं. मेरी फीलिंग्स बहुत खुश होती हैं, मतलब खुशी में बदल जाती है. तो आप लोग हमें हमसे जुड़ा करें और हमारे चैनल शो टीम ऑफ टू टी टॉक को जरूर सब्सक्राइब करें और फिर हम एक साथ चाय पिया करेंगे. अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, आपको चाय पे बुलाते हैं. और जनाब माहिर महमूद. अच्छा, थैंक यू सो मच. हाँ, सो टमाटर के बारे में हम बात ये कर रहे थे कि टमाटर, देखें बहुत सी चीजों को तो खाना कहते हैं ना, खाने से तो फायदा होता ही है, लेकिन टमाटर एक ऐसी चीज है कि उसको सिर्फ अगर आप लगा लें ऊपर ना, तब भी वो आपकी खूबसूरती में इतना इजाफा कर देता है और इंस्टेंट पता चलता है. खासियत इसकी है कि इंस्टेंट आपके चेहरे को ताजा और फ्रेश दिखाने लगता है. तो अगर हम खाएं तो ऑफ कोर्स अंदर से और स्किन ग्लो होगी. लेकिन मैंने कहा आज मैं याद दिला दूं, एक ब्यूटी सेशन ये होना चाहिए. अब हम हर दफा कोई एक चीज कोशिश करेंगे कि आपको याद दिलाएं कि आप ऐसा करें, आप घर में रहें. दूसरी चीज ये है कि देखिए जैसे पपीता होता है, कहते हैं उसको यूं ऐसे बस रगड़ के उसमें जरा सा वो मिला लें, जिसको कहते हैं क्या, अरक गुलाब मिला लें और फिर उसको चेहरे पे लगाएं और फिर उसको 20 मिनट बाद धो लें. पपीते की एक काश को ऐसे मसल लें और फिर उसको आप लगाएं और 20 मिनट बाद धोएं और धो के पानी से ठंडे और फिर गुलाब का अरक लगा लें. तो कहते हैं कि स्किन बहुत अच्छी होती है. तो मैं तो ये कहती हूँ, why should we use the chemicals, the creams and all those? Why not we have the things at home and we should be using that for our skin as well. तो टमाटर जो है ना वो हुस्न को संवारता है, मैं आपसे ये कहूंगी. ये सब्जी, आसमा थैंक यू. ये सब्जी हमारे हुस्न को निखारने वाली है. तो इसका इस्तेमाल किया करें खाने के साथ साथ. इसको चेहरे पर लगा भी सकते हैं, हाथों पे लगा भी सकते हैं, जिस्म पे लगा भी सकते हैं. तो देखिए ना कुछ खरीद एक्सपेंसेस क्रीम के लिए हमें सोचना पड़ा, ना कोई केमिकल हमारे फेस पे. तो हुस्न को संवारने के लिए नेचर का सहारा लीजिए आप. बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए. जैसे कि कहा जाता है, नेचर इज ऑलवेज ब्यूटीफुल. ब्यूटीफुल, ऑफ कोर्स, यस, ब्यूटीफुल. अच्छा, अब देखें इंसाफ होता है ना, इंसाफ होता है. लास्ट समर में 23 years old यंग वुमेन जो थी गॉट हिट बाय पुलिस ओपीपी पुलिस ऑफिसर की गाड़ी से और ही गॉट चार्ज्ड और बुरी तरह से इंजर्ड हो गई थी. तो उनको चार्ज किया गया है, विच इज कहना चाहिए ना कि फिर इंसाफ हुआ है. कि ऐसा नहीं है कि भाई उनको छोड़ दिया कि वो पुलिस ऑफिसर हैं तो कोई रीजन रही होगी जो उनसे हिट हो गया, दिस एंड दैट. और दूसरी चीज ये है कि देखिए एक अवेयरनेस मैं देना चाह रही हूँ, फिर हम कमर्शियल ब्रेक पे जाएंगे. अवेयरनेस ये देना चाह रही हूँ, आजकल जो है ना मैच्योर लोगों को स्कैम किया जा रहा है और जो हमारे कहा ये जा रहा है ग्रैंड पेरेंट्स स्कैम. उसमें उन लोगों को तरह तरह से डरा के और उनसे पैसे लिए जाते हैं. और उनमें कोई लोग जो कहते हैं वो कोई कहते हैं हम पुलिस ऑफिसर हैं, कॉल करते हैं. तो कोई कहते हैं हम जज हैं और हम ये डिसीजन हुआ है तुम्हारे लिए. इसके अलावा कोई रिलेटिव बन जाते हैं कि हम ग्रैंडसन हैं, हम जेल में हैं और हमें बेल करा दो और इतने पैसे दे दो तो हम इस जगह पर पहुंचा दो. मतलब लव वंस को भी इस्तेमाल किया जा रहा है और काफी पैसा लूज किया लोगों ने. और इस एज में, रिटायरमेंट के बाद जो एज होती है उसमें आप अर्निंग नहीं होती है आपकी और उनकी जमा पूंजी होती है जिसको वो लूज कर रहे हैं इस तरह. तो उस पे 49 to 95 years के लोगों को स्कैम किया गया और उसमें उन्होंने
14 लोगों को अरेस्ट किया है जो ओंटारियो और क्यूबेक में थे, ये 14 लोग, और 56 चार्जेस लगे हुए, उनमें से 4 को रिलीज किया उन्होंने। लेकिन वो ये कहा जा रहा है कि आप कभी भी बिलीव ना करें, जब ऐसी कोई कॉल आए तो आप अपने किसी लव वन को कहें कि मुझे ये कॉल आई है, उनसे शेयर करें और उनको बताएं ताकि वो भी आपके साथ इस चीज की कंफर्मेशन करें। तो हमेशा हमेशा के लिए ये बात याद रखें, कोई इस किस्म की कॉल आती है, चाहे वो कहे पुलिस है, जज है, डरने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल भी। मैं आपको एक बात शेयर करना चाहूंगा शाला जी कि मैंने शायद पहले भी ये बात बताई थी, आई डोंट नो, बट लेकिन ये आपने बात छेड़ी है तो मैं अपनी प्रॉपर्टी पे था और हमारे टेनेंट्स जो थे, एक मैं देखा ड्राइवर में भागती हुई एकदम, और मैंने उनको सांस फूली भी, एकदम से मेरे पास आएंगे और कुछ बोल नहीं पा रही थी। मैंने कहा कहिए, फरमाइए क्या हुआ, क्या बात है? कहने मेरे शौहर को अरेस्ट कर लिया है और मुझे वो लोग बहुत हुए हैं और ये, और मुझे इतने इतने पैसे फला जगह पहुंचाने हैं अभी अभी। मैंने कहा एक मिनट होल्ड कीजिए, क्या हुआ बॉस? आज कहने नहीं, मुझे तो उनको करना है, मुझे ये पहुंचाने हैं इनको पैसा, और मैं मुझे जा रही हूँ। मैंने कहा कौन सी जगह जाना? आपने कहने लगे कि वो भी फिर मुझे फोन करके मुझे फिर बताएंगे कि कौन सी जगह। मुझे उन्होंने कहा कि बस आप तैयार रहिए, हो सकता है वो यहाँ आए। मैंने कहा आपने सब कुछ उनको बता दिया, आप कहाँ रहती हैं, क्या है? कहने नहीं, बस मुझे कुछ नहीं पता, बस मुझे जाना है, मुझे और उनको बचाना है। मैंने कहा एक मिनट होल्ड कीजिएगा। मैंने कहा आप एक काम कीजिए, अपने हस्बैंड को फोन कीजिए, अपने हस्बैंड को फोन कीजिए। अच्छा मैं फोन करूं? मैंने कहा हाँ। फोन के हाथ में था, मैंने कहा डायल कीजिए। उन्होंने अपने हस्बैंड को फोन किया, उनके हस्बैंड ने उनको जवाब दिया। उन्होंने पूछा आप कहाँ हैं? वो कहने मैं जॉब पर हूँ, मैं काम पर हूँ, बस निकल रहा हूँ, घर आने वाला हूँ। एकदम से भी शक्ल देखी, वो तो जॉब पर है, वो तो घर आने वाले। मैंने कहा तो इसी तरह से कभी इतना घबराया मत कीजिए, खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात हो तो जस्ट अकल से काम लीजिए और शेयर करें अपनों से। अब देखिए इस तरह से मत परेशान, डरना नहीं है। तो देखिए ये वाकया था, वो बेचारी अल्लाह ताला ने मुझे वहां उनके पास भेज दिया, मैं पहुंच गया, वहां से बात हो गई और काम बन गया। वरना पता नहीं बेचारी के साथ क्या होता है, क्या होता है। पैसे मांगते हैं वो लोग। मेरी एक और जानने वाली हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि अल्लाह, उन्होंने मुझे कहा यहाँ आके अभी पैसे दे दो वरना हम पुलिस हैं, तुम्हारे घर पे पहुंच जाएंगे। तो मैं डर गई कि ये मुझे लिटरली उन्होंने खुद बताया। कहने लगी कि $350 उन्होंने मांगे थे और उन्होंने कहा हम यहाँ खड़े हैं, यहाँ पैसे ले आओ, नहीं तो हम तुम्हारे घर पे पहुंच जाएंगे। कहने लगी, मैंने कहा कि नहीं मैं खुद इनको देकर आऊंगी, और वो गई और दे आई पैसे उनको। एनीवेज, तो इसलिए मैंने ये बात आप लोगों से शेयर की। कहते हैं ना कि हम अवेयरनेस भी देंगे शो टीम ऑफ टू टी टॉक पे, और ये ना समझें कि सिर्फ ये हम रिटायर्ड लोगों को होता है, किसी के साथ भी ये हो सकता है। हम कमर्शियल ब्रेक पे चलते हैं, फिर हम वापस आते हैं, उनकी तरफ जाएंगे, उसके बाद फिर हम वापस आते हैं। ठीक है जी बिल्कुल। ओके। India Bazaar. Fresh pigs, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out. All in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116, India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. Optimal security. With concerns about crime and terrorism on the rise,
The demand for private security services is rising steadily to protect against different crimes. Optimal Security. We have the guts to secure your life and business. Optimal Security guards are trained with adequate knowledge about security techniques. Optimal Security, your best choice of feeling secure. Optimal Security. Call 365-994-0486. MashaAllah jewelers. MashaAllah, very, very beautiful, beautiful designs, beautiful jewelry, amazing, amazing. You know, just come on down, take a look at it. The prices, unbeatable. And they have custom made, and they will fulfill all your requirements for your weddings, birthday parties, any kind of gift. Gold is gold. MashaAllah jewelers, come on down with lots of golds waiting for you. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah jewelers. Where did you get it? Nadir. Nadir. Nadir? Yeah, Nadir Ali. And where did you get it? His handmade, his customized. What does it say on it? Frame? You Muslim? Yeah. Yes? So it has that. Yeah, handmade. MashaAllah, everything so lovely. As the name says, MashaAllah. No doubt. MashaAllah jewelers. The number is 905-612-1100. 905-612-1100. One call away, MashaAllah jewelers. Hello, Assalamu alaikum. Majid, yes, we were waiting for you. Who's that? Mic check, check. Mic check, check. Assalamu alaikum. माशाल्लाह 4 लाख मुबारक आप सब लोगों को। अल्हम्दुलिल्लाह महफिल बैंकेट हॉल में खूबसूरत इवेंट ईद फेस्टिवल ऑर्गेनाइज्ड बाय शैला अहमद जाफरी। कौन नहीं जानता, हर दिल की जान। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि जीटीए को इतना खूबसूरत आप लोगों ने इवेंट यहाँ पर बख्शा। और अब से नहीं, माशाल्लाह कई सालों से आप लोग कर रहे हैं।
हम इकरा को वेलकम। मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि सबसे पहले इकरा खालिद जो हमारी कम्युनिटी की जान पहचान है, हमारी शान है, और इनके लिए भरपूर तालियां हो जाए प्लीज प्लीज। तालियां चाहिए माशाल्लाह। We should recognize and we always recognize जो लोग हमारे लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं इस सोसाइटी में, कम्युनिटी में। ये इकरा खालिद साहबा हैं जिन्होंने बहुत से मसाइल का खात्मा किया और बहुत से मसाइल को इंट्रोड्यूस करके ये हमारे लिए हो रहा है और इनकी आवाज़ को सुना गया। हमारी दुआ है कि इकरा खालिद इसी तरह से तरक्की करते रहें और अपनी कम्युनिटी की खिदमत से अंजाम देती रहें। एंड इट्स रियली इट्स नॉट अ जोक, इस छोटी सी उम्र में इन्होंने जिस तरह से काम किया है इट्स अमेजिंग। और इनको देखते हुए मैं तमाम बच्चों को कहूँगा जो कि आला तालीम हासिल कर रहे हैं वो भी पॉलिटिक्स में आए, हमारी कम्युनिटी आगे से आगे है। दिस इज व्हाट वी नीड। और इकरा खालिद साहबा, मैं आपको अपनी बेटी की तरह से कहता हूँ ऑलवेज, एंड मैं आपको हमेशा कितना ज़माना बीत गया है और आई रियली एडमायर यू, योर एक्सपीरियंस, एंड यू वांट टू से समथिंग। थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग। Thank you. First and foremost, thank you so very much for your kind words, Ahmed Bhai. I really appreciate that. You're my favorite couple, by the way. In all of Canada, you two are my favorite couple. These are relationship goals right here. The team of two, Sheila Bhabi and Ahmed Bhai, you guys are absolutely amazing. I am so proud to be your friend and to work with you and to support this beautiful event. I mean, 25 साल ही काम करते रहना is not easy, but I will just say to everyone, I hope कि थानू सारे नु आप ईद दी ऑफर लग पवे। ओए होए नहीं मैं चाहता था ते थानू चांद मुबारक भी होवे, ते थानू ईद मुबारक भी होवे। Eid Mubarak to all of you. I am here to help appreciate with Ahmed Bhai and Sheila Bhabi all of the amazing entrepreneurship that is going on here. We are very blessed to have this platform to be able to support one another in small business and to recognize these two amazing leaders in our community with a small token of appreciation on behalf of the Government of Canada and myself as Member of Parliament in Mississauga, Erin Mills, wishing all of you a very, very blessed Eid. Eid Mubarak to all of you, and thank you Ahmed Bhai and Sheila Bhabi for all of the amazing work that you do in our community. Jazakallah khair. माशाल्लाह। सब वीडियो चैनल पे जा रहा है। It's a great honor to have recognition by our community top leader, इकरा खालिद। और मैं आप लोगों से सबसे गुजारिश करूँगा, always support इकरा खालिद. She is our voice. I mean, it's amazing. That Ikra, when we invite, she is here. She is representing our community, and we are proud of her. Thank you very much, all of you, for being here before she came. That's what I wanted here. कि जब इकरा यहाँ पर आए तो उससे पहले हमारे मेहमान भी यहाँ पर। इकरा वैसे अगर आप, I know you have so many commitments, but यहाँ पर अभी जो crowd आपको नजर आ रहा है, it's nothing. क्योंकि हमें दो रुकना पड़ेगा, लाइन अप होने वाली है। नहीं है Absolutely amazing. Thank you all for being here today. वेलकम बैक। देखा आपने क्या मज़े थे। और हमारे साथ इकरा खालिद भी मौजूद थी, और जिन्होंने जो कि पाकिस्तानी कम्युनिटी MP इकरा खालिद बिल्कुल, और जो पाकिस्तानी कम्युनिटी को की पहचान कराती हैं
اور دوسرے بڑے ایمانداری اور دل لگی سے اپنی ڈیوٹیز کو نبھاتے ہیں. تھینک یو اقرا خالد فار اٹینڈنگ and giving us the opportunity to be with you in Team of Two events. اچھا اب دیکھیے ہمیں جوائن کیا ہے غیاض خان صاحب نے, اچھا رانا شبیر صاحب نے, واہ ماشاء اللہ, شیخ صاحب نے, اور اس کے ساتھ ساتھ فوقیہ خان صاحبہ نے, تھینک یو فوقیہ, اور اظہر خان صاحب نے. واو, بہت بہت شکریہ آپ سب کا. آپ سب لوگ ہمارے لیے بہت محترم ہیں. اور thanks for watching Show Team of Two Tea Talk. Keep watching Show Team of Two Tea Talk every Thursday. ہم لوگ جو اسی طرح سے شام کو 10:30 بجے, اور ایوری سیٹرڈے کو ہم کب آتے ہیں جناب؟ ایوری سیٹرڈے کو صبح 11 بجے. Keep watching Show Team of Two Tea Talk. اور ہمیں کال کرنا اسٹوڈیو میں 647-273-2393. The Team of Two, just for you. Thank you. جی چلو ایسے کہتے ہیں احمد, the team of two just for you. نہیں ایسے کہتے ہیں the team of two just for you. the team of two yes just for you. thank you. Okay. اچھا جی, ہاں ایک خبر مجھے آپ سے شیئر کرنی, انٹرنیشنل خبر, پھر ہم جائیں گے, لیکن اس سے پہلے میں اپنے اسپانسرز کے بارے میں بتاؤں. سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم, اب ٹیکس سیزن ہے اور بہت زبردست آرگنائزیشن ہے ان کی, بہت اچھا سیٹ اپ ہے. کہیں بھی آپ ہوں گے آپ کے ٹیکسز کو یہ کر کے دیں گے. آپ کسی بھی شہر میں ہوں گے, کسی بھی اس جگہ پر ہو سکتے ہیں. اور ان کا سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم جو ہے وہ سالوں سے آپ کی خدمت کرتے آ رہے ہیں اس حوالے سے, چاہے کارپوریشن ہو, بزنس چھوٹا ہو بڑا ہو, پرسنل ٹیکسز ہوں, ایون آڈٹ بھی اگر آیا آپ کے پاس تو یہ سارے کام آپ کو کر کے دیں گے. اور 9057908885 ان کا نمبر ہے. اور ضرور بتائیں کہ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک سے آئے ہیں ہم. ٹیم آف ٹو نے بتایا ہے آپ کو سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم کا. اور پھر میں آپ سے کہوں گی RESP RRSP لائف انشورنس یا مارگیج, کسی بھی حوالے سے آپ کو کوئی بھی کام ہے تو آپ محسن واٹو کو کال کر سکتے ہیں 416-500-6322. Athar Jaffrey with Remax Real Estate Center, very young and energetic Athar Jaffrey, 647-208-9724. آپ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے کوئی بھی آپ کو کام ہو, خرید و فروخت کے حوالے سے اطہر جعفری کو کال کریں آپ 647-208-9724. اس کے علاوہ ونس اگین ایک اور خوشخبری آپ کو پھر سے دینے والی ہوں کہ نئی کلیکشن شیروانیز کی پہنچ چکی ہے. اور اگر آپ کو شیروانی اپنے ایونٹس کے لیے چاہیے تو آپ کال کر سکتے ہیں 647-273-2393 پر. احمد and شہلا جعفری, the team of two just for you کو یاد رکھیں اپنے ریئل اسٹیٹ کے تمام خرید و فروخت کے لیے 416-704-0651. ریزیڈینشل ہو, کمرشل ہو, آپ بزنس خریدنا چاہتے ہیں یا اپنے بزنس کو بیچنا چاہتے ہیں یا اپنے گھر کی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, کانڈو لینا چاہتے ہیں یا ڈیٹیچ گھر چاہیے, آپ کو جو بھی چاہیے, احمد and شہلا جعفری سالوں سے آپ کی خدمت کر رہے ہیں اور ہمیشہ ہمیشہ آپ کے گھر کو آپ کی جنت بنانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. تو 416-704-0651 پہ کال کیجئے. اور شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں اگر آپ اپنے بزنس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور ہمیں کال کریں 647-273-2393 پہ. ویری اکنامیکل پیکیجز آپ کے لیے بنائے گئے ہیں ٹو پروموٹ یور بزنس. اور ہمارا جو نیکسٹ عید فیسٹیول آ رہا ہے عید الاضحیٰ کے موقع پہ, اس میں بھی اگر آپ اپنے بزنس کی پروموشن, ایگزیبیشن اینڈ سیل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہم سے فوراً رابطہ کریں, کیونکہ ہر چیز میں ایک لمٹس رکھی جاتی ہیں. تو پلیز ڈو کال اس فار یور بزنس پروموشن, ایگزیبیشن اینڈ سیل ان آور عید فیسٹیول عید الاضحیٰ پہ 647-273-2393 پر. اچھا, ہم مدینہ منورہ سے ایک خبر لے کر آئے ہیں احمد. اردو پوائنٹ کے تھرو میں نے یہ خبر نوٹ کی ہے اور اس میں یہ فری قہوہ ملا کرتا تھا کہ جو لوگ جو حج کا فریضہ ادا کرنے والوں کو یہ دیا کرتے تھے. اور وہ اس طرح سے کہ جب یہ 96 ایئرز اولڈ کے تھے, ایکچولی ان کی ہو گئی ہے ڈیتھ, اور جیسے ان کی ڈیتھ ہوئی نا, یہ کہتے ہیں نا آگ کی طرح پھیل گئی خبر,
کیونکہ یہ لوگوں کو چاہتے تھے اور لوگ ان کو چاہتے تھے, یہ بہت پاپولر تھے. شیخ اسماعیل ان کا نام تھا, اینڈ یہ جو تھے شام سے ان کا تعلق تھا, وہاں کے ایک شہر حما سے. اور 40 ایئر سے یہ کیا کرتے تھے کہ یہ مسجد نبوی کے قریب بیٹھا کرتے تھے. پلاسٹک کی ایک چیئر ہوتی تھی اور ایک ٹیبل ہوتی تھی, اور بس ان کے اراؤنڈ میں ساری چائے اور ہر طرح کے تھرماس اور وہ رکھی ہوتی تھی, اور ٹیبل کے اوپر تھوڑی سی سویٹ بھی رکھتے تھے. تو تمام لوگوں کو وہ فری چائے دیتے تھے, ان کو فری قہوہ دیتے تھے, اور ان کو کہا جاتا تھا کہ پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمانوں کے میزبان کے طور پر وہ مشہور تھے. ان کو کہا جاتا تھا کہ یہ ان کے مہمانوں کے میزبان ہیں, ان کی خدمت کرتے ہیں. تو بہت افسوس ہوا ان کی ڈیتھ پر بہت زیادہ, کہ ایک اچھا کام کرتے تھے, پیار کرتے تھے, اور وہ اس دنیا سے چلے گئے. اور ان کی ایج جو تھی نا وہ 96 ایئرز اولڈ. تو یہ خبر مجھے شیئر کرنی تھی. دیکھیں دنیا میں اچھے لوگ کیسے کیسے کام کرتے ہیں, اور ان کی محبت کا ایک اظہار ہوتا ہے کرنے کا. اچھا, اب ہم ایک اور خبر یہ شیئر کریں گے جاتے جاتے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں تھوڑا سا مجھے انٹرسٹنگ بھی لگتی ہے ان کے بارے میں جو خبریں آتی ہیں, تھوڑا سا یونیکنیس ہے ان میں. اور اس میں یہ کہ فیمیل جیورر تھی, ان کو فار ناٹ بینگ ہز ٹائپ ٹرمپ ریجیکٹڈ. دیکھیں اتنا بھی حق ہوتا ہے اگر کسی کے اوپر کیس چل رہا ہے کہ جو جیوری میں ہیں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ان کی پسند کے لوگ رکھے جاتے ہیں. لیکن دیکھیں میں ورڈنگز پڑھ رہی ہوں, یہ پوری انڈیپینڈنٹ سورس سے یہ بات پتا چلی ہے, اور اس کے اندر اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے ٹرمپ ریجیکٹڈ فیمیل جیورر فار ناٹ بینگ ہز ٹائپ. اوکے جناب, اچھا میں بتاؤں جناب, میں خبر دوں کہ ہمارے کمیونٹی کی جانی پہچانی شخصیت اظہر خان صاحب کی بات. اچھا ماشاء اللہ, اسد احمد صاحب. اوہو, تھینک یو سو مچ. پیاری شخصیت ہے, بڑی اچھی ان کی آواز ہے, اور بڑے اچھے اچھے پروگرامس بھی پیش کرتے ہیں ماشاء اللہ. ہاں بالکل, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ بھی آ چکے ہیں, یہ بھی ہمیں واچ کر رہے ہیں. تو امید ہے آپ لوگوں کو ہمارا شو ضرور پسند آیا ہوگا. تو بہرحال جی شائلہ جی فرماتی ہیں کیا؟ میں فرمانا میں یہ بتاؤں گی آپ لوگوں کو کہ ماشاءاللہ ہمارا پروگرام بہت اچھا چلا, بہت سارے لوگوں نے ہمیں جوائن کیا. یہی ہماری سکسیس ہے کہ ہمارے ساتھ لوگ جڑے رہے, آپ لوگ جڑتے ہیں. تھینک یو سو مچ. شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک, احمد اینڈ شائلہ جعفری, دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو فرام ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر آپ کے لیے یہ شو لے کر آتے ہیں تھرسڈے نائٹ 10:30, اور 1 گھنٹے کا سفر ہوتا ہے ہمارا, لیکن ہمیشہ اوور ہو جاتا ہے. آپ لوگوں کا ساتھ ہمیں احساس ہی نہیں دلاتا ٹائم کا. لیکن ہماری آپ سے ملاقات نیکسٹ ہوگی سیٹرڈے مارننگ 11 AM ایسٹرن ٹائم. ہم آپ کو کہیں گے گڈ مارننگ. احمد ہمیں جانا ہی پڑے گا, لیکن اس سے پہلے ایک اور دیکھیں, مجھے اویئرنیس کی باتیں میں بہت کرتی ہوں کہ ورجینیا ڈاکٹر جو ہے فاؤنڈ گلٹی ٹو امپراپر پرسکرپشن. تو جو پرسکرپشن ڈاکٹرز دیتے ہیں ان کو جب فارماسسٹ آپ کے لیے رکھتے ہیں, مجھے یہی سمجھ آیا اس سے, اور یہی بات میرے ذہن میں آئی ہے, آئی ہوپ کہ یہ صحیح ہو, کہ ہمیں بھی نوٹ کرنا چاہیے کہ پرسکرپشن پہ کیا لکھا تھا, اور ڈاکٹر سے پوچھنا بھی چاہیے کہ وہ کیا لکھ رہے ہیں, کیسے دے رہے ہیں, کتنا اماؤنٹ ہے, کتنی اس کے اندر کیا کہنا چاہیے اسٹرینتھ ہے دوا میں. ان سب چیزوں کا ہمیں ڈاکٹر سے بھی پوچھنا چاہیے اگر ہمیں ایسا ہوتا ہے کہ کمبینیشن آف فیو میڈیکیشن آر ناٹ پرمیٹڈ. ہاں, اور اس میں اکثر ایسا ہو جاتا ہے. بالکل. I remember myself with your prescription I brought the pharmacist نے کہا کہ دو چیزیں ایک ساتھ it's no good. So then I consulted the doctor and then doctor changed it. And I remember that was for me. Yes. تو میں نے یہ کہا کہ ہمیں خود بھی اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے اور ڈاکٹروں سے کنسرن رکھنا چاہیے اس بات پہ کیا دے رہے ہیں, کتنا دے رہے ہیں. تو یہ شیئر کرنا تھا بیکاز وی لو یو. شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک آپ کے لیے آتا ہے. ہم ہر وہ بات کرنا چاہتے ہیں جو آپ کے کسی نہ کسی کام آ جائے. اور کتنی خواتین نے جا کے فریج کھولا ہوگا اور سرخ ٹماٹر نکالے ہوں گے کہ صبح اس کو ہم فیس پہ لگائیں گے, ہے نا؟ ٹھیک ہے. اچھا تو آپ کیا کہیں گے؟ میں خدا حافظ کو کرنے سے پہلے میں ایک چھوٹا سا کمرشل دکھاتا ہوں, اس کا پھر وی آر گوئنگ بیک ٹو then we come back and then ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے خدا حافظ ہوتا ہے. Buying a house or selling a house, the team of 2 just for you.
That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house or selling a house? The team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house? تو جناب جانے کا خدا چاہتا ہے اور جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے آپ سے اتنی دیر تک باتیں کی اور آپ کے میسیجز بھی پڑھے. بڑا اچھا رہا یہ سفر اور جب بھی چاہے دل آپ کا کال کر سکتے ہیں ہمارے اسٹوڈیوز میں 647-273-2393 اینڈ یو واچنگ شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک. جانے سے پہلے میں کہوں گا کہ have you done your workout? If not so, do so. Why? Because I said so. مجھے آپ دیکھتے رہے ہوں گے فیس بک پہ بھی دیکھتے ہیں, یوٹیوب پہ بھی, اور ماشاء اللہ کافی فالوورز بھی ہیں. And I do my workout regularly. اللہ کا احسان ہے. It's good. It boosts your immune system. آپ ضرور اب یہ موسم بھی بڑا اچھا آ رہا ہے آہستہ آہستہ آگے تو آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز زیادہ رکھیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ اگر ریئل اسٹیٹ کے بارے میں آپ نے کبھی بات پوچھنی ہے کوئی خرید و فروخت کے سلسلے میں تو 30 years of experience Ahmed and Shahla Jafri, the team of two just for you. اور ہمارے صاحبزادے 20 years plus. He is in the business, mashallah, very young age سے, highly educated, very well experienced, and young, energetic Athar Jafri. ان کا نمبر پہلے بتا دوں 647-208-9724. پری کنسٹرکشن ہو یا ایگزسٹنگ ہو, آپ کو انہیں کال ضرور کرنا ہے اور کسی قسم کے بھی پروجیکٹ سے حصہ لینے کے لیے, چاہے کنسٹرکشن کمپلیٹ ہو کر کے نیکسٹ ایئر ملے یا کئی چند سالوں کے بعد. دیکھیے میرے پاس کچھ چیزیں ایسی آئی ہیں جو اسائنمنٹ کلوزز کے ساتھ ہیں, اور اگر آپ کو چاہیے پری کنسٹرکشن میں بھی تو پلیز گیو اس اے کال. Athar Jafri 647-208-9724. Ahmed and Shahla Jafri, بات ایک ہی ہے. The team of two just for you 416-704-0651. دعا کے ساتھ پروردگار عالم آپ لوگوں کو صحت, زندگی اور خوشیاں نصیب فرمائے. آپ لوگوں کی دلی مرادیں, نیک خواہشات, ایک تمنائیں ہمیشہ پوری فرمائے. آپ کی تمام پریشانیاں پروردگار عالم دور فرمائے. آپ کے مسائل کو حل کرے رب العزت. آپ لوگوں کے رزق میں فراوانی پیدا کرے رب العزت, اور آپ لوگوں کو محفوظ رکھیں. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ہمیشہ شامل حال رکھیں. اور انشاءاللہ سیٹرڈے کو پھر ملاقات ہوگی صبح 11 بجے ایسٹرن ٹائم. احمد جعفری کی جانب سے اجازت. اللہ حافظ ناصر, فی امان اللہ. سی یو دین. جی جناب, مجھے بھی آپ سے اجازت لینی ہی پڑے گی اور خدا حافظ کہنا ہی پڑے گا, کیونکہ اب تو احمد بھی خدا حافظ کر گئے. دل تو نہیں چاہتا, آپ لوگ ابھی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح سے ہمارے ساتھ آتے رہیے گا. ہماری آپ کی ملاقات سیٹرڈے مارننگ 11 AM گڈ مارننگ کے ساتھ ہوگی. ہمارا اور آپ کا ساتھ شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک میں انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح ہم اور آپ ایک دوسرے کے ساتھ چلتے رہیں گے. اور میں کہوں گی کہ اپنا خیال رکھیے گا, بی پازیٹیو, بی ہیپی, اینڈ کہنا چاہیے کہ دوسروں سے پیار کرنے کا جذبہ کبھی کم نہیں ہونا چاہیے. دعا میں یاد رکھیے گا ہمیں بھی اپنی آلویز. احمد اینڈ شہلا جعفری, دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو کی جانب سے اللہ حافظ اور شب بخیر.